अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद होगी अल्लाह पाक के करम से तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज के जो हमारा टॉपिक है ड्राईनेस ऑफ माउथ, यानी मुंह का जो खुश्क हो जाना। आजकल रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना है, तो अक्सर लोग रोज़े की हालत में होते हैं, तो सारा दिन ना कुछ खाते हैं ना पीते हैं, तो अंदर मुंह के अंदर खुश्की हो जाती है, गले के अंदर खुश्की हो जाती है। तो इसका क्या मतलब है, ये किस वजह से होती है ज़्यादा खुश्की, और आम रूटीन में भी हमें ये खुश्की होती रहती है मुंह के अंदर। तो इस खुश्की से कैसे हम बच सकते हैं, और ये जो हमारा मुंह बार बार खुश्क हो जाता है, तो रमज़ान मुबारक में हम इसकी हिफाजत किस तरह कर सकते हैं ताकि हम रोज़े भी अच्छे तरीके से रख सकें और ईद भी अच्छे तरीके से मना सकें। तो ये हमारा जो टॉपिक है ड्राईनेस ऑफ माउथ, तो मुंह का बार बार जो खुश्क हो जाना है उसकी वजह क्या है। तो बात ये है कि खुश्की का जो मतलब है, जैसे हम कुछ खाते हैं पीते हैं तो हमारे मुंह से सलाइवा खारिज होता है, सलाइवरी ग्लैंड से, यानी थूक जो बनती है, रुतूबत जो खारिज होती है। अगर आपके मुंह में थूक नहीं होगी तो आपको बोलने में दुश्वारी होगी। मुंह के अंदर थूक का बड़ा किरदार है, क्योंकि इससे हम बोलने में हमें दुश्वारी नहीं होती, क्योंकि अगर थूक ज़्यादा होगी तो हम अच्छा बोल सकेंगे, अगर थूक कम होगी तो हमें बोलने में भी दुश्वारी होगी। थूक की वजह से आपके मुंह में स्मेल भी नहीं होगी, क्योंकि आपके मुंह के अंदर अल्सरेशन नहीं होती। खुश्की की वजह से ये थूक पैदा ना होगी। कुछ बैक्टीरिया हैं जो ये थूक की वजह से मरते रहते हैं, वरना ये इन्फेक्शन भी कर सकते हैं अगर थूक पैदा ना हो। थूक के अंदर एंटीबायोटिक्स होती हैं जो नेचुरली यानी कुदरती तौर पे जो प्रोड्यूस होती रहती हैं। थूक कम पैदा होने से मुंह के अंदर खुश्की हो जाती है। अंदर जो खुश्की हो जाती है, इस खुश्की को कम करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो आइए इनकी कुछ अहम टिप्स हैं वो आपके साथ शेयर करते रहते हैं कि किन वजह से खुश्की होती है और किन चीज़ों से खुश्की से बचा जा सकता है, तो वो आपके साथ शेयर करते हैं। आजकल माह रमज़ान का बाबरकत महीना है, तो जब हम सहरी करते हैं, सहरी करते वक्त कोई भी एसिडिक ड्रिंक्स है, टी है यानी चाय कॉफ़ी है, और ग्रीन टी है, आपने देखी होगी येलो कलर की। तो ग्रीन टी के अलावा जो चाय, कोल्ड ड्रिंक्स है, कॉफ़ी है, ये सारी जो चीज़ें हैं ये खुश्की पैदा करते हैं ग्रीन टी के अलावा। और ये सारी चीज़ें खुश्की पैदा करने में ये जो चाय है, कॉफ़ी है, कोल्ड ड्रिंक्स है, इनका अहम बड़ा रोल है। हम इन चीज़ों को अवॉइड भी कर सकते हैं जिससे ताकि हम खुश्की से बच सकें। दूसरा हमारा नुकसान ये है कि जो चाय और कॉफ़ी का है ये डायोरेटिक के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। डायोरेटिक ये ऐसी अद्वियात होती हैं या ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको हम इस्तेमाल करते हैं जो पेशाब के ज़रिए खारिज होती रहती हैं। मिसाल के तौर पर आपने सहरी के वक्त बहुत ज़्यादा पानी पी लिया, मगर बाद में चाय भी पी और कॉफ़ी या चाय पी या कॉफ़ी पी ली, तो डायोरेटिक का मतलब यह है कि ये हमारे जिस्म से सारा पानी निकाल लेते हैं। जैसे सहरी के वक्त आप बहुत ज़्यादा पानी पीते हैं, तो पानी पीने के बाद आप ही सोचते हैं कि हम पानी ज़्यादा पिएंगे तो सुबह में खुश्की नहीं होगी, रोज़ा नहीं लगेगा, प्यास नहीं लगेगी। तो पानी ज़्यादा पीने से बाद में हम चाय पी लेते हैं पानी पीने के बाद, तो ये हमारे जिस्म से सारा पानी निकाल लेते हैं, जिसकी वजह से हमें सारा दिन खुश्की और प्यास का एहसास होता है। इसके बदले आप क्या चीज़ें इस्तेमाल करें ताकि आपके मुंह के अंदर खुश्की ना हो। तो इसके बदले आपको दूध इस्तेमाल करना चाहिए, जूसेस ज़्यादा लें, मिल्क शेक ज़्यादा लें, नेचुरल जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा लें, फ्रूट्स वगैरह। ये चीज़ें जो आपके जिस्म में ना पानी की कमी करेंगे और ना मुंह में खुश्की पैदा करेंगे। दही का भी ज़्यादा इस्तेमाल कर लेंगे, ज़्यादा सूटेबल है। और एक और बात ये कि जब आप इफ्तारी करें तो थोड़ा थोड़ा करके पानी पीते रहें। जब तक आप जाग रहे हैं, इफ्तारी से सहरी तक आपने पानी पीना है। ये नहीं कि आप एकदम पानी पी लें, आप थोड़ा थोड़ा करके पानी पीते रहें। दूसरा बड़ा इशू ये है कि मुंह के अंदर के जो बदबू पैदा होती है, तो इन चीज़ों से कैसे बच सकते हैं। मुंह के अंदर जो बदबू पैदा होती है, स्मेल पैदा होती है, तो इससे किस तरह हम बच सकते हैं।
تو بدبو دو طرح کی ہوتی ہیں، یہ پرابلمز جو ہوتی ہیں ان کی دو وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ منہ کے اندر جو مسوڑے کی پرابلم ہے نا وہ پہلے سے ایگزسٹ کر رہی ہوتی ہے، تو بہتر یہ ہے کہ آپ ڈینٹسٹ کے پاس جائیں، چیک اپ کرا لیں اچھے طریقے سے۔ دوسری وجہ یہ کہ آپ سارے دن روزے کی حالت میں ہوتے ہیں تو سلیوا یعنی جو رطوبت جسے کہتے ہیں، تھوک کہتے ہیں، وہ پیدا نہیں ہوتی، تو اس نتیجے میں بیکٹیریا جو ہیں وہ تھوک کے اندر والے بیکٹیریا ہوتے ہیں ان کو، یعنی جو بیڈ بیکٹیریا ہیں جو ہمارے منہ کے اندر نقصان پہنچاتے رہتے ہیں، جو مسوڑوں کے اندر سوزش پیدا کرتے رہتے ہیں، ان کو مارتے رہتے ہیں، ان کی صفائی کرتے رہتے ہیں۔ جب ہم کھاتے پیتے ہیں تو منہ کی یہ جو رنجنگ ہے یعنی کلی کرنا، اس سے ہماری صفائی ہوتی رہتی ہے۔ تو سارا دن اگر ہم نہ کچھ کھائیں نہ کچھ پئیں، نہ منہ کے اندر کچھ رطوبت یعنی تھوک پیدا کرنے والی چیزیں لے کے نہ جا رہے ہوں، تو منہ کے اندر بیڈ جو بیکٹیریا ہیں نا، گندے بیکٹیریا ہیں، وہ ان کی گروتھ بڑھ جاتی ہے۔ تو منہ کے اندر ان کی گروتھ بڑھ جائے تو ہمارے منہ کے اندر سمیل یعنی بدبو بھی بڑھ جائے، تو ہمارے منہ کے اندر جو سمیل ہے یعنی بدبو ہے وہ بھی بڑھ جاتی ہے۔ یہ سمپلی طریقے سے میں آپ کو یہ سمجھا رہا تھا۔ باقی اس کے علاوہ جو پری ایگزسٹنگ یعنی جو پرابلم ہیں، تو بہتر یہ کہ آپ سکیلنگ کروا لیں، منہ کی صفائی کروا لیں، منہ کی صفائی کروا لیں، مسوڑوں کی صفائی کروا لیں۔ آپ ریگولر برشنگ آپ کریں۔ آپ نے جب سحری کی ہے، جب آپ سحری کرتے ہیں تو اس کے بعد آپ دانتوں کی اچھے طریقے سے صفائی کر لیں یا مسواک کر لیں۔ اسی طرح ڈینٹل فلاس ہوتا ہے، ایک دھاگا ہوتا ہے ڈینٹسٹری میں، جس طرح آپ کے دانتوں کے درمیان کوئی خوراک پھنس جاتی ہے تو آپ اس کو ماچس کی تیلی کے ساتھ باہر نکالتے ہیں، تو یہ اس میں ایک ڈینٹل فلاس ہوتا ہے جو یوز کرتے ہیں، یہ انفیکشن نہیں کرتا، تو اس کو یوز کریں۔ روزے کی حالت میں مسواک کریں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ مسواک کا یہ فائدہ ہے کہ جو فلورائڈ اس سے ریلیز ہوتے ہیں، اور جو فلورائڈ ہوتے ہیں آپ کے دانتوں کو سیو کرتے ہیں، اسٹرانگ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اور رنزنگ ہے نا وہ آپ نے کرنی ہے، تو آپ سحری کرنے کے بعد ماؤتھ واش سے زیادہ کلی کریں۔ بہتر ہے کہ آپ نیم گرم پانی میں نمک ملا کر اچھے طریقے سے کلیاں کریں، تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ جو بیڈ بیکٹیریا ہوں گے، گندے بیکٹیریا، وہ مر جائیں گے، اور منہ کے اندر آپ کا گلا خشک ہو جاتا ہے وہ، اور جو آپ کا منہ جو ہے نا اچھے طریقے سے صاف ہو جائے گا اور خشکی نہیں پیدا ہوگی۔ تو یہی کچھ جو چیزیں تھیں۔ اور دوسری بات یہ کہ جب آپ مسواک کرتے ہیں تو آپ کے منہ کے اندر سیلینیشن پیدا ہوتی ہے، یعنی تھوک زیادہ پیدا ہوتی ہے۔ اس تھوک کی وجہ سے آپ کے منہ کے اندر گندے بیکٹیریا جو ہوتے ہیں، بیڈ بیکٹیریا، وہ مر جاتے ہیں، منہ کے اندر خشکی اور بدبو نہیں پیدا ہوتی۔ اور یہ کچھ جو ٹپس تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، کوشش کریں آپ خود بھی اس پر عمل کریں اور دوسروں تک بھی یہ پہنچائیں۔ باقی روزے کی حالت میں اگر آپ کو کوئی انفیکشن ہو جاتا ہے، کوئی دانتوں کا مسئلہ ہو جاتا ہے، تو آپ اچھے ڈینٹسٹ کے پاس چلے جائیں، تو وہاں آپ انفیکشن ہے تو آپ اس حالت میں کوئی بھی اگر اینیون مسئلہ ہے، روٹ کنال کا ہے، دام نکلوانا ہے، تو آپ روزے کی حالت میں انجیکشن لگوا سکتے ہیں۔ یہ کچھ چیزیں تھی آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا۔ تب تک اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔